अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, बिलाखिर साबिक आर्मी चीफ जनरल टायर राहील शरीफ साहब को सऊदी अरब की सरबराही में बनने वाले इस्लामी अस्करी इत्तेहाद की सरबराही की इजाज़त दे दी गई है। ख्वाजा आसिफ साहब के बकौल हुकूमत ने सऊदी हुकूमत को अपने फैसले से तहरीरी तौर पर आगाह भी कर दिया गया। दर हकीकत ये फैसला तकरीबन 8 से 9 मार्च के दरमियान ले लिया गया था और 9 मार्च को डॉन न्यूज़ ने यह खबर भी ब्रेक की थी कि हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल राहील शरीफ को इस अस्करी इत्तेहाद की सरबराही की इजाज़त दे दी है। जनरल राहील शरीफ की इस इत्तेहाद की सरबराही के मामले पर पाकिस्तान में मुनकसिम राय पाई जाती है। अक्सर हल्के इस इत्तेहाद में शाम, इराक, ईरान और यमन की अदम शिरकत पर बहुत से सवालात उठा रहे हैं और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं और इसे मुतनाज़ा समझते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि किन शराइत की बुनियाद पर जनरल राहील शरीफ साहब को इस इत्तेहाद की सरबराही की इजाज़त दी गई है और इसके क्या मुज़मिरात हो सकते हैं। और दूसरी जानिब 2010 में उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की हिदायत पर अमेरिका में मुतय्यन पाकिस्तानी सफ़ीर हुसैन हक्कानी की जानिब से अमरीकियों को वीज़ों के इजरा का मामला अभी भी मीडिया की जीनत बना हुआ है। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक मरतबा फिर पार्लिमानी कमीशन तश्कील देने की तजवीज़ दी है ताकि इस मामले की शफ़ाफ तहकीकात हो सकें और देखना यह है कि क्या एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट मंजर यहाँ पर आने से ही ये मामला अपने मंतकी इंजाम को पहुंचेगा या फिर इसका इंजाम कोई और होगा। इन्हीं तमाम मौज़ूआत पर बात होगी। आज के शो में हमारे साथ मौजूद होंगे जनरल टायर अब्दुल कादिर बलोच साहब, वफाकी वज़ीर बराए सरहदी अमूर हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है सेनेटर रुबीना खालिद साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बहुत शुक्रिया आप दोनों मौजूद मेहमानों का हमें शो में ज्वाइन करने। जनरल साहब, हुकूमत पाकिस्तान की क्या कंसिडरेशंस थी राहील शरीफ साहब को सऊदी अस्करी इत्तेहाद की सरबराही की इजाज़त देने के फैसले में, ये मानते हुए कि पाकिस्तान में मुनकसिम राय पाई जाती है इस मामले पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई, बात यह है कि कोई भी सरकारी मुलाजिम जिसने मुलाजमत की हो या किसी भी इंडिविजुअल को, जो ख़ास कर एक टाइम पीरियड होता है और ख़ास कर डिफेंस फोर्सेस से मुतालिक अगर कोई आदमी होता है और बाहर के किसी मुल्क में मुलाजमत की अगर ज़रूरत पड़ जाती है तो उसके लिए एक NOC की रिक्वायरमेंट होती है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, और वो गवर्नमेंट ने देना होता है। इस ख्वाजा आसिफ ने NOC की बात की है कि NOC, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, उनको दिया जा चुका है। अगर वो चाहें तो वो अपॉइंटमेंट जिसके बारे में बात की जा रही है कि वो उसको वो ले सकते हैं, उसको वहाँ पर जा सकते हैं। अब वो जाएंगे नहीं जाएंगे, जनरल राहील शरीफ साहब की तरफ से अब तक ये पिछले कई महीनों, रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद ये कार्रवाई शुरू हुई और आज तक ये जारी है। बहुत कुछ इसके बारे में कहा जा चुका है लेकिन उनकी तरफ से कोई बयान अब तक सामने नहीं आया कि क्या ये वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे कि नहीं लेंगे, सवाए एक ऐसी स्टेटमेंट जो उनसे मंसूब की गई और जिसमें यह कहा गया कि वो उसी सूरत में इसको कबूल करेंगे जब इसमें तमाम इस्लामी ममालिक होंगे और उसमें बशमूल ईरान के और बशमूल दूसरे ममालिक के। उन्होंने ये बात उनसे रिलेट करके ये बात की गई। अब क्या उन्होंने NOC के लिए अप्लाई किया और क्या उन्होंने अपना इरादा क्या हुआ कि जाके अपॉइंटमेंट लेंगे या नहीं लेंगे, इसके बारे में मुझे कोई पता नहीं। लेकिन मैं इतना कहूँगा, मेरा उनसे एक ताल्लुक़ है कि अल्लाह ताला ने उसको बहुत इज़्ज़त दी, उनका कद और उनका मकाम बहुत ऊंचा है पाकिस्तान में, और अगर वो इस अपॉइंटमेंट पे जाएंगे और इसको लेंगे तो वो कंट्रोवर्शियल बन जाएंगे और जो इज़्ज़त उन्होंने कमाया है उसमें थोड़ा सा उसमें कमी आ जाएगी, फ़र्क पड़ेगा। और मुझे यकीन है कि यकीन करना चाहिए। मैं एज ए वेल विशर प्रॉबेबली मैं यही कहूँगा कि उसको सोच समझ के, और अगर वो अपॉइंटमेंट ले भी लेते हैं तब भी उसको इस बात को जहन में रखना चाहिए कि वो उसकी पर्सनैलिटी के बारे में कंट्रोवर्सी मुल्क के अंदर ना आ जाए। आपकी एडवाइस क्या होगी उनके लिए? जी, मेरा उससे एक ख़ास ताल्लुक़ है और वो ख़ास ताल्लुक़ ये है कि वो मेरे चीफ ऑफ स्टाफ थे जब मैं कोर कमांडर था। एक बड़े भाई और छोटे भाई का हमारा एक ताल्लुक़ था, उस ख़ानदान से, उसके बच्चों से, उसकी बेगम से हमारे घरेलू ताल्लुकात हैं। उस बुनियाद के ऊपर मैं ये कह सकता हूँ कि हम कभी नहीं चाहेंगे कि उसकी शख्सियत कंट्रोल हमारे लिए वो काबिल फ़ख्र एक असासा बन चुके थे। मुझसे एक काबिल फ़ख्र छोटे भाई का उसका रिश्ता था, तो उस लिए तो मैं तो कभी नहीं चाहूँगा कि उस पर हरफा या कोई उसके ऊपर उंगली उठाए। जी हाँ, तो अल्लाह ताला ने जो इज़्ज़त दी है और फिर उसमें कामयाबी के वो इम्कानात नहीं है जो पाकिस्तान आर्मी के कमांड में होते हैं। एक हाच पाच है 34-35 ममालिक के
क्या सिस्टम होगा और कैसी कार्रवाई की जाएगी. आई लीव इट देयर. जनरल साहब गालिबन उसमें अमेरिकन एविएशन का भी एक ब्रिगेड उसमें शामिल होगी जो गालिबन अमेरिकन और नो अमेरिकन, अमेरिकन और नो अमेरिकन, अपनी अपनी फौज की कमांड और वो भी बरसरे मुलाजिमत होते हुए और कलर सर्विस के दौरान बहुत बड़ी आसानियाँ होती है, बहुत आसान है, बहुत अच्छा है, बहुत फ़ख्र होता है, बहुत कुछ होता है. तो मैंने जो कुछ कहना था इस बारे में. ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कहा था कि ये दो हुकूमतों के तनाजुर में से देखा जाए, जनरल राहील शरीफ साहब की इनफरादी हैसियत में से ना देखा जाए. दो हुकूमतों के दरमियान ये मामला है, शराइत भी क्या कुछ लागू की गई है पाकिस्तान की जानिब से, कुछ शराइत भी रखी गई हैं इस मशरूत ये मैंने अर्ज किया, मेरा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है, ना कोई ऐसी इंफॉर्मेशन मेरे नॉलेज में है. मैंने एक जनरल कमेंट कर दी उनके बारे में जो कि करना चाहिए था, वो मैंने कह दी. और मैंने कहा कि एनओसी की रिक्वायरमेंट होती है और ख्वाजा साहब ने अब तक जो भी बात किया, 2-1 मरतबा उन्होंने बात की, तो एनओसी से मुतालिक है. हुकूमत पाकिस्तान को एतराज़ नहीं होगा अगर वो इस अपॉइंटमेंट ले लेते हैं. अब वो ले लेने के लिए वो बेसिकली उनका अपना फैसला है, उसको मजबूर कोई नहीं कर सकता है. ठीक है. सर रुबीना हाल साहिबा, जनरल साहब तो जिस तरह ने अपनी राय दी, सेनेट में चेयरमैन रज़ा अरबानी साहब ने मामला टेकअप किया था और वजाहत मांगी थी ख्वाजा आसिफ साहब से कि वो बताएं जब भी ये मामला आए या हुकूमत पाकिस्तान को फैसला करने जा रही है, जब वो अप्लाई करें तो वो सेनेट को आगाह करें. लेकिन इससे पहले मैं आपसे रद्द अमल पीपल्स पार्टी का जानूंगा, पीपल्स पार्टी का रद्द अमल क्या है इस मेजर डेवलपमेंट पे? देखिए, पहली बात तो ये है जिस तरह जनरल साहब ने बात की कि उनका एक बहुत बड़ा कदकाठ है और एनओसी की जो बात हम कर रहे हैं तो वो एनओसी आम मुलाजमतों के लिए किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानी जो हैं वो उसके बाद रिटायरमेंट के बाद कहीं ना कहीं वो करना चाहते हैं, तो उसके लिए एनओसी की ज़रूरत होती है. लेकिन क्योंकि जनरल साहब की जो हम बात कर रहे हैं तो उनकी एक बड़ी इनफरादियत है. उन्होंने फ़ौज के जनरल मुशर्रफ के जाने के बाद जो फ़ौज का मतलब एक वो हुआ था परसेप्शन जो गलत दिमागों में आई थी और पॉपुलैरिटी ग्राफ जो उनका वो कम, उसमें काफ़ी हद तक कमी आई थी. तो जनरल राहील शरीफ साहब ने बहुत बड़ा कलीदी रोल अदा किया उस मकाम को वापस अपनी जगह पे लाने के, और उनके ऊपर बहुत लोगों को एतमाद जो है फ़ौज पे एज इंस्टीट्यूशन फिर से कायम हुआ, फिर से बढ़ा. और काफ़ी जो उन्होंने खिदमात उनकी जो हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है. और फिर अगर आप देखें तो उनका जो ताल्लुक़ है जिस घराने से है वो एक तो होते हैं आते हैं जो लेगेसी वो कैरी कर रहे हैं अपने कंधों पे, एक बहुत बड़े ख़ानदान की लेगेसी कैरी कर रहे हैं. तो उनका ज्वाइन करना, जिस तरह जनरल साहब ने यहाँ पर कहा, वो ऐसे उनकी ज़ात को कंट्रोवर्शल ज़रूर बनाएगा. हम ये समझते हैं कि कंट्रोवर्शल वो ज़रूर बनाएगा. और ये जिस किस्म का इत्तेहाद है वो अभी तक उसकी कोई क्लैरिटी नहीं है, कोई उसकी जो है TORs नहीं है कि वो क्या करने जा रहे हैं, उनका काम क्या है. तो ऐसी सूरत हाल में अगर कोई आम आदमी होता, पाकिस्तानी भी होता, अगर वो ज्वाइन करता इनको तो ऐसी कोई बात नहीं थी. लेकिन चूंकि वो पाकिस्तान के सिपा सलार रह चुके हैं, हमारी फ़ौज पाकिस्तान को उन्होंने लीड किया है, तो और जो मैंने आपको बताया कि उनकी जो एक लेगेसी है, उनकी जो एक फैमिली बैकग्राउंड है, तो उसके साथ शायद ये जेल नहीं कर पाएंगे ये चीज़ें सारी. तो बेहतर होगा कि अगर इससे वो अपने आप को दूरी रखें तो बेहतर होगा. और चूँकि पाकिस्तान जो है वो ख़ुद एक अपनी इस वक्त अंदरूनी और बैरूनी जंग लड़ रहा है, तो ऐसे टाइम पर अपने आप को, अपने मुल्क को अगर मज़ीद कंट्रोवर्सी में अगर लेकर न जाएं तो बेहतर होगा. जनरल साहब, अपने राहील शरीफ साहब की ज़ात से मुतालिक तो आपने कमेंट कर दिया उनकी ज़ात की हद तक, लेकिन इस ओवरऑल ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में बात की जाए, इस इत्तेहाद की, ये इत्तेहाद बड़ा इसे एक मुतनाज़ इत्तेहाद समझा जा रहा है. चूँकि दाइश के ख़िलाफ़ अगर जंग की बात की जाती है तो ईरान इसमें शामिल नहीं है, इराक़ इसमें शामिल नहीं है, यमन इसमें नहीं है, शाम इसमें नहीं है. तो पाकिस्तान के लिए कितना मुश्किल होगा इस सूरत हाल को टैकल करना? हमारे लिए कोई तशवीश का बायस नहीं होगा, चूँकि अवाम की जानिब से आपने जो रद्द-ए-अमल देखा वो बड़ा. देखिए, मैं ये कहूँगा जहाँ तक जनरल राहील शरीफ का ताल्लुक है, जनरल राहील शरीफ एक इंडिविजुअल हैं, एक रिटायर्ड सोल्जर हैं, एक रिटायर्ड जनरल हैं. उनका ज्वाइन करना, इस फोर्स को कमांड करना, उसका हुकूमत पाकिस्तान से, रियासत पाकिस्तान से कोई उस किस्म का ताल्लुक नहीं होना चाहिए कि अगर वो जाके ज्वाइन करेंगे तो इस वजह से ये ममालिक जिनके आपने नाम लिए उनकी नाराज़गी हो जाएगी और वो पाकिस्तान की पॉलिसीज़ को समझेंगे और ये समझेंगे कि पाकिस्तान उनके पीछे है. ऐसी कोई बात नहीं है.
لیکن پھر بات وہیں پر آ جاتی ہے کہ اگر کوئی کنٹروورسی ہے اور یہ ممالک جن کا آپ نے نام لیا وہ اس اتحاد کو صحیح سے نہیں سمجھتے اور وہ اس کی مخالفت کرتے ہیں، اور پھر ہمارے فوج کا ایک سابق صوبہ سالار وہاں پر جا کے اس کو کمانڈ کرتا ہے، تو اپنے آپ کو ٹوٹلی مبرہ رکھ لینا اور پرے رکھ لینا حکومت کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ان کی دل آزاری ضرور ہوگی، نہ صرف ان کی دل آزاری ہوگی بلکہ ہمارے ملک کے اندر بھی ہمارے ایک فرقے سے متعلق کافی تعداد میں لوگ ہیں، 4-5-6 کروڑ کی قریب تعداد ہے، تو وہ بھی اس کو کوئی اتنا پازیٹو طریقے سے نہیں لیں گے، ان کا بھی ایک نیگیٹو ویو ہوگا، اور وہ ایسے ہے کہ اسی ہمارے آرم فورسز جن کو بڑے شان سے انہوں نے کمانڈ کیا تھا اس کے اندر بھی تمام اس میں کسی کی پابندی نہیں ہے، ہر فرقے سے متعلق لوگ ہیں اور مسلک سے متعلق لوگ ہیں، لیکن ہم ایک ہی باڈی کی طرح وہاں پر ایکٹ کرتے ہیں، اور they have been loving جنرل راحیل شریف like anything every one of them۔ تو اگر وہ ایسی اپائنٹمنٹ لے لیتے ہیں تو وہی سولجرز جن کو انہوں نے کمانڈ کیا، وہی افسر جن کو انہوں نے کمانڈ کیا، ایون ان کی بھی ایک طرح سے دل آزاری و دل شکنی ہو سکتی ہے۔ آئی ایم شیور جنرل صاحب ان چیزوں کو جانتے ہیں، ان کو اس چینل کے تھرو اور اس پروگرام کے تھرو ہمارا ایڈوائز کرنا میرے خیال میں مناسب نہیں ہوگا، وہ سمجھدار آدمی ہیں اور بہت کچھ انہوں نے دیکھا اور کیا۔ تو لاسٹ ٹائم جب وہ گئے تھے سعودی عرب عمرے کے لیے گئے تھے تو بڑا پروٹوکول وہ ٹھیک ہے انہوں نے دیا تھا، اور ان کی بڑی کنٹریبیوشن تھی، کوئی ایسی بات نہیں تھی، ایسی کوئی بات نہیں تھی، لیکن پروٹوکول کسی کو بھی دیا جا سکتا ہے، بے شمار لوگوں کو دیتے رہے ہیں سعودیز، کوئی ایسی بات نہیں، وہ ڈیزرو کرتا تھا، وہ ایڈوائز کرتا رہے سعودی فورسز کو، اور ایڈوائز کرنے ایسے نہیں تھا کہ کسی ملک کے ایران یا عراق یا شام یا یمن کے خلاف انہوں نے کی، ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اس پہ بات آگے ہوگی۔ ناظرین جہاں ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم بات کریں گے ایک اہم ایشو جو کہ امریکیوں کو 2010 میں ویزوں کے اجرا کا معاملہ ہے، اس پر بات ہوگی چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، اور اب بات ہو جائے 2010 میں حسین حقانی کی جانب سے امریکیوں کو جاری ہونے والے ویزوں کے معاملے پہ۔ سینیٹر روبینہ حارث صاحبہ، حسین حقانی کی وضاحتیں بھی آئیں اس معاملے پر، اس کے بعد کل گیلانی صاحب کا اس کی وضاحتیں بھی آئیں، انہوں نے اس خط کو آن بھی کیا، لیکن پہلے پیپلز پارٹی نے ہی حسین حقانی کو غدار بھی کہا۔ خورشید شاہ صاحب نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں کہا جی حسین حقانی غدار ہے، لیکن اب یہ خط جب منظر عام پہ آئے تو آپ نے پھر ساری صورتحال کو آپ کو آن کرنا پڑا پیپلز پارٹی کو۔ پیپلز پارٹی کی مشکلات اس تنازع کے بعد بڑی نہیں ہے کیا؟ دیکھیے، پاکستان پیپلز پارٹی تو میرے خیال میں مشکلات کا دوسرا نام ہی پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے تو سب سے زیادہ کرٹیسزم بھی اسی کو برداشت کرنی پڑتی ہے، سب سے زیادہ تنقید پہ اسی پہ ہوتی ہے، اور سب چیزوں کو تحمل سے برداشت بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہی کرتی ہے، یہ ہمارا شیوا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم ہر طرح سے ہمیں کارنر کیا جاتا ہے، دیوار کے ساتھ لگایا جاتا ہے، لیکن ہم کبھی بھی برداشت کا دامن جو ہے وہ نہیں چھوڑتے، اور جو طریقہ کار ہیں عدالتوں کا سامنا کرنا ہو یا اور کوئی طریقہ کار ہو، ہم اداروں کے احترام کرتے ہوئے جو ہے اس کا جواب دیتے ہیں۔ تو کیا اس ایشو نے پرٹیکولرلی اضافہ کیا ہے؟ دیکھیے، آپ نے کہا نا کہ پیپلز پارٹی کے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی، تو میں اس کا جواب دے رہی تھی کہ ہم مشکلات سے ڈرنے والے نہیں ہیں، مشکلات کا سامنا کرنا جانتے ہیں۔ جہاں تک یہ بات ہے تو آئی ڈونٹ نو کہ اس بات کو کیوں اتنا زیادہ طول دیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ ایک نارمل روٹین کی ایکسرسائزز تھیں، اور جو لیٹر ہے گیلانی صاحب کا، اس میں انہوں نے ایکسپیڈائٹ کرنے کو کہا ہے، یہ انہوں نے نہیں کہا کہ بائی پاس کر دیں پروسیجرز کو، ایکسپیڈائٹ ضرور کیے جاتے ہیں پروسیجرز جب ایسے معاملات ہوتے ہیں اصل میں یہ معاملہ اس لیے لنگر آن کر رہا ہے کہ آپ کی پارٹی اگر شروع میں ہی اس کو آن کر لیتی، ایڈمٹ کر لیتی تو بات اور تھی۔ پہلے آپ نے حسین حقانی کو غدار کہا، جب خط بعد میں منظر عام پہ آئے تو پھر آپ آ کے اسے آن کر رہے ہیں۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ نیشنل سیکیورٹی کی ہوتی ہیں، وہ کچھ چیزیں جو ہیں آپ ڈسکس نہیں کر سکتے، کرنا چاہیں بھی تو نہیں کر سکتے، لیکن جب پھر مجبور کیا جاتا ہے تو آہستہ آہستہ وہ جو باتیں ہوتی ہیں وہ باہر آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ تو جہاں تک اس خط کا تعلق ہے، وہ تو گیلانی صاحب ایک بڑا اچھا اور مثبت جواب اس کا ڈیٹیل دے چکے ہیں
کہ وہ ایکسپیڈائٹ کرنے کی بات جو ہے، دیکھیں اب ہم ابھی فوجی عدالتیں ہم کیوں بنا رہے ہیں؟ ایک ایکسٹرا آرڈنری آپ کے حالات ہیں نا، تو یہ اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان کا جو ہے لیگل سسٹم جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. پاکستان کا لیگل سسٹم ضرور ایگزسٹ کرتا ہے، لیکن ایکسپیڈنسی کی ضرورت ہے، چیزوں کو جلدی موو کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کے لیے کیا ارجنسی تھی کہ امریکنز کو ویزوں کے دیکھیں اجرا کا معاملہ تیز کرنا دیکھیں نا، تھا؟ اسی لیے تو ہم کہہ رہے ہیں، اسی لیے آپ نے ہماری لیڈرشپ کی پورا بیان نہیں سنا. آپ نے ہمارے کو چیئرمین صاحب کا پورا آصف علی زرداری صاحب کی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور ہماری ساری لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ 2001 سے لے کر ابھی تک جتنے ویزوں کا اجرا ہوا ہے اس کی سب کی تحقیقات کریں. تو ہمیں تو کوئی چھپانے والی بات نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں اگر بات کھل کے سامنے آنی ہی ہے تو پھر کھل کے سامنے آئے کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے. کیونکہ آپ نے اگر کسی تھوڑا سا انسان شعور سے کام لے لے اور سوچ لے کہ جب آپ نے امریکہ کے کہنے کے اوپر اور نیٹو فورسز کو جب فری آپ نے پیسج دیا، آپ نے کراچی سے لے کر تورخم تک ان کو فری پیسج دیا، ان کو ہوائی اڈے دیے، آپ نے مطلب ایک اگر پوچھنا ہے تو پھر سب کچھ پوچھیں. ٹھیک ہے، چلیں آپ اس سے ریلیٹ کر کے اپنے آپ اس فیصلے کو جسٹیفائی تو نہیں کرتے. بہرحال پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو تحقیقات کے لیے اوپن کر دیا ہے. بالکل جی، ہم تو کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی نے آفر کر دیا کہ تحقیقات کریں سارے معاملے کی. تو کیا حکومت اس معاملے کی تحقیقات حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے؟ اگر کیا ہے تو کیا پارلیمانی کمیشن تشکیل دیا جائے گا یا قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے امور خارجہ ہی تحقیقات کرے گی؟ میں پیورلی اپنا ذاتی نقطۂ نگاہ اس کے بارے میں دوں گا، اور میرے خیال میں اس کو ایک کانٹروورشل سبجیکٹ بنا کے اور ایک ہنچاتانی کی کارروائی جو شروع ہو چکی ہے، جو کی جا رہی ہے، اور اس میں پوائنٹ سکورنگ ہو رہا ہے، میرے خیال میں اس کو جتنی جلدی ایک طرف رکھ دے تو زیادہ بہتر ہوگا. میں اگر میری مرضی ہوتی اور میں ایڈوائزنگ کیپیسٹی میں ہوتا پیپلز پارٹی کو، تو ان کا بیان یہ ہونا چاہیے تھا کہ اس وقت کے حالات کی، اس ٹائم میں جس وقت وہ حکومت میں، ان کے تقاضے یہی تھے جو کیے گئے، اور اس سے نکلنا اور اس کو جسٹیفائی کر لینا اور اس سے دائیں بائیں کر کے اسکیپ لے لینا، میرے خیال میں وہ بڑا مشکل ہوگا. فوراً سوال یہ کیا جا سکتا ہے کیا یہ نامز کا حصہ ہے کہ پرائم منسٹر ایک ایمبیسڈر کو کہ تمام ممالک میں ان کو خط لکھتا ہے کہ آپ لوگ یہ کارروائی کرو. پھر ایکسپیڈائٹ کا انگریزی میں اردو ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ جلد کریں اور تیزی اس میں لائیں، تیزی لائیں وغیرہ وغیرہ، اس قسم کی چیزیں لا سکتے ہیں. تو مقصد ہے اس کی، لیکن بیوی نے نیشنل سیکیورٹی کی بات کی. نیشنل سیکیورٹی سے ریلیٹڈ جو معاملات ہوتے ہیں وہ اکیلا ایک پولیٹیکل گورنمنٹ رسپانسبلٹی ان کی ہوتی ہے فیصلے کرنا. اس وقت چیف ایگزیکٹو میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں، اس وقت گیلانی صاحب تھے، زرداری صاحب تھے، اور وہ ان پٹ لیتے ہیں تمام متعلقہ لوگوں سے جو نیشنل سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں. پھر وہ نیشنل کمپلشنز کو بھی وہ وے کرتے ہیں کہ وہ کیا مجبوریاں اور کیا ہے. اور پھر امریکہ کے ساتھ ہمارے ایک ریلیشن شپ رہے ہیں اور ریلیشن شپ رہنے ہیں اور ریلیشن شپ رکھا جانا ہے. یہ کہہ دینا کہ بالکل اس کو ایک دشمن ممالک کے طور پہ ٹریٹ کر لینا اور یہ کارروائی کر لینا، یہ بڑے کانٹروورشل باتیں ہیں، اور ان میں جسٹیفیکیشن پیدا کرنا دس وے اور دیٹ وے یہ مشکل ہو جاتا ہے. اس وقت کے حالات پرابیبلی اس چیز کا تقاضا کرتے تھے جو ہوا، اور وہ ایک ڈھکی چھپی بات نہیں تھی. امریکنز کی بہت بڑی تعداد ذاتی طور پہ جنرل صاحب کیا لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں لیا ہوگا؟ جی میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اسی اسلام آباد میں 1000 2000 اور 3000 امریکنز کی بات کی جا رہی تھی. یہاں پر رینٹس کی بات کی جا رہی تھی کہ بہت اونچے چلے گئے، کئی مکانات انہوں نے لیے اور یہ ہے وہ ہے، اور وہ کیا حالات تھے، وہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ سامنے پرابیبلی ان کا لانا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جنرل صاحب. ناظرین ہمیں یہاں ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد گفتگو سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے 2010 میں حسین حقانی کی جانب سے امریکنوں کو ویزوں کے اجرا کے معاملے پر. جنرل صاحب ابھی ایک مطالبہ زور پکڑ رہا ہے کہ پارلیمانی کمیشن تشکیل دیا جائے. کمیشن بننے سے کیا ہو جائے گا؟ پہلے ایبٹآباد کمیشن بنا، اس کی رپورٹ منظر عام پہ آئی نہیں، ابھی کمیشن کے اوپر ایک اور کمیشن، ان کی رپورٹس منظر عام پہ آتی نہیں ہے. فائدہ کیا ہوگا کمیشن در کمیشن؟ دیکھیں جی، میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ میں نے تو اپنا ویو پوائنٹ دے دیا. وقت کے اور حالات
कि प्रॉबेबली कंपल्शंस थे और कोई भी कमीशन आप बिठाएंगे और आप एबटाबाद कमीशन की तरफ जाने की कोशिश करेंगे, उनमें से मामलात को बाहर सामने लाने की कोशिश करेंगे, तो कोई पॉजिटिव सिग्नल नहीं आएगा, नेगेटिव सिग्नल्स आएंगे और मिसअंडरस्टैंडिंग्स स्टेट के मुख्तलिफ अदारों के दरमियान उसमें वसअत आ जाएगी, उसमें जो एडिशन हो जाएगा। तो ये कोई इस किस्म का मसला नहीं है। यानी आपके नज़दीक एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पे नहीं आनी चाहिए। एक बात जो हुआ सो हुआ, उसको आप अंडू नहीं कर सकते हैं। जहाँ तक हक्कानी साहब का ताल्लुक है, हक्कानी साहब ने अपने आप को खुद डिक्लेयर कर दिया कि उसका अपना एक लाइन ऑफ पॉइंट ऑफ व्यू है, एक लाइन ऑफ एक्शन है, वो उसको करते रहेंगे, चाहे वो पाकिस्तानी उसको पॉजिटिव समझे या नेगेटिव समझ लें। उसको गद्दार भी कहा गया, उसी की पार्टी ने उसको ऐसा सच कहा। और जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, हमारा भी पॉइंट के बारे में बिल्कुल क्लियर है। वो कभी भी पाकिस्तान के बारे में उस तरह नहीं सोचते हैं जो किसी पाकिस्तानी को सोचना चाहिए जो यहाँ पर इस खत्ते में, इस सरजमीन के ऊपर रहता है। वो एक अपना व्यू पॉइंट है, एक अमेरिकन वो अमेरिकनाइज करना, उनके साथ लाइनअप अपने आप को कर लेना और अपनी जो सॉवरेंटी और अपनी जो हमारी क्या कहते हैं उसको इज़्ज़त नफ्स है या वगैरह, उसको कंप्रोमाइज़ करके उनकी खुशनुदी हासिल करना, उनके लाइन को ठोकरना प्रॉब्ली उनके लिए वो एक सही नुक्ता निगाह है जिसको हम लोग नहीं समझते हैं कि ऐसी कोई बात है। लेकिन एक बात हो चुका है, आई थिंक बेहतर ये होगा कि इस सब्जेक्ट को एक तरफ रखा जाए और आगे बढ़ने की कोशिश करें। हमारे मुल्क के बेशुमार मसाइल हैं, उन मसाइल की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है और डेमोक्रेसी को सही तौर पर चलाने की ज़रूरत है और अगले इलेक्शंस की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है और प्रोग्राम लेके उस तरफ जाने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि पुराने मुर्दे जो ना गड़े खोदे और मुर्दे निकाले बात करें। जनरल साहब ने जिस तरह बात की कि कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पे आएगी तो उससे कुछ मसाइल पैदा होंगे, आपकी जमात का मुतालबा तो यही है कि ये रिपोर्ट मंजर आम पे आनी चाहिए। आप जनरल साहब की राय से एग्री करेंगे या जमात का जो आपका देखिए, जनरल साहब जो बात कर रहे हैं उसमें वज़न है, लेकिन चूंकि एक इल्ज़ाम तराशी का एक सिलसिला है जो शुरू हुआ है और एक पेंडोरा बॉक्स है जो खोलने की कोशिश की जा रही है, तो अगर वो पेंडोरा बॉक्स खुलता है तो फिर तो काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं उसमें हम चाहेंगे कि फिर जो दूध का दूध है, पानी का पानी है, वो साफ़ नज़र आ जाए। और हमेशा जो तख्ते मश्क बनती हैं आपकी सियासी जमातें और सियासी क़ुव्वतें, तो उनका जो है उनके ऊपर उंगली उठाना बहुत आसान है, उनसे क्वेश्चन करना भी बहुत आसान है, उनसे सवालात करना भी बहुत आसान है। तो फिर हम चाहेंगे एज अ पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये मौक़िफ़ रखती है कि फिर जो है जो चीज़ें हैं वो खुलकर सामने आए और जो एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट है। देखिए, मैं आपसे ये बात करना चाहती हूँ कि मुझे ये बताएं कि एक पॉलिसी मैटर्स होते हैं गवर्नमेंट के और पॉलिसी मैटर्स बनाए जाते हैं उस हालात को रखते हुए, तो वो क्वेश्चन बाद में नहीं किए जा सकते। अभी जो 9/11 हुआ, 9/11 जो हुआ अमेरिका में, तो क्या किसी ने उसामा उस वक्त के जो उनके थे ओबामा साहब प्रेसिडेंट थे, बुश थे वहाँ के प्रेसिडेंट, क्या किसी ने ये क्वेश्चन किया क्या वो सारे जो दहशतगर्द वहाँ पे थे जो उन्होंने किया, तो क्या वो वीज़े इशू करा के उनसे लेकर गए थे? तो इस तरह से काफ़ी सवालात फिर एबटाबाद ऑपरेशन के ऊपर भी उठते हैं। तो बेहतर है कि मजीद अगर खोलनी है बात तो फिर पूरी खोलें। जी, आप इस पे कुछ कहना चाहेंगे? मैं एक पॉइंट बताना चाहूँगा। जी जी, ये पीपल्स पार्टी वाले बाबर साहब ये जोर देने वाले लोग हैं, ये एक इनके पार्टी के अंदर भी डिफरेंट व्यू पॉइंट्स हैं। बिल्कुल। और जो चीज़ जिसकी तरफ वो ले जाने की कोशिश करते हैं और कोशिश कर रहे हैं, वो ये साबित करने की कोशिश करेंगे कि उनकी मजबूरियां थी और किसी और ने उनको मजबूर किया। तो कोई जस्टिफिकेशन किसी गवर्नमेंट के लिए नहीं बनती है जब अवाम अपना बिल उनके खाते में डाल लेते हैं और वो जब उनको सुपीरियर मोस्ट चीफ एग्जीक्यूटिव का इस इख्तियार उनको मिल जाता है और उसके लिए वो ये जस्टिफिकेशन पैदा कर लें कि जी हमारी ये मजबूरी थी। मजबूरी फिर तो मकसद है मजबूरियों का फायदा उनको ये सोचना चाहिए। ये आ जाएगा, हम मजबूरी की बात नहीं कर रहे, हम ये बात कर रहे हैं यही साबित हो जाएगा ना जी, यही साबित हो जाएगा कि हम मजबूर थे तो हमने ये क्या फलाने रोग थे या ये था या वो था। मजबूर बिल्कुल भी नहीं थे जाए बगैर। देखिए, यहाँ मैं ये जरूर क्लैरिफिकेशन करना चाहूंगी, हम मजबूर बिल्कुल नहीं कह रहे थे कि हम मजबूर थे। हम चाहते हैं कि जब तहकीकात, हम चाहते हैं कि तहकीकात हो फिर हो। ये मतलब अगर सिर्फ इल्जाम तराशी की हद तक तो बात
نہیں ہونی چاہیے، پھر بات جو ہے وہ کھل کے سامنے آنی چاہیے. جنرل صاحب پھر بات پھر اور مجبوری پہ ہی آ رہی ہے، جو آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ رپورٹ پبلک نہ کی جائے وہ بھی مجبور تھے، پھر یہاں بھی مجبوری آ جاتی ہے. دیکھیں مسئلہ ہے تو پھر ہر جگہ پہ آتی ہے. I am very clear in my mind as to what I am trying to hint at or point at. Yes. ہماری مجبوریاں وہی، یہ جو پیپلز پارٹی کا پرابلم ہے وہی ہمارے پارٹی میں پارشلی پرابلم ہے وغیرہ وغیرہ. ایک انسٹیٹیوشن سے متعلق ان کا ایک ٹپیکل پوائنٹ آف ویو ہے اور کبھی بھی ریکنسائل نہیں کر چکے ہیں تاریخ کی معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ لوگ دفن ہوئے چلے گئے جنہوں نے کیا جو کچھ کیا وغیرہ وغیرہ، لیکن ابھی بھی اس ادارے سے متعلق وہ جو رویہ ہونا چاہیے وہ رویہ انفارچونیٹلی. اور کوشش ہماری یہ ہوتی ہے، I'm sorry ممکن ہے میری یہ باتیں صحیح طور پر نہیں لے جائیں، کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ جب کبھی کوئی موقع مل جائے تو اس انسٹیٹیوشن کو، جن کی قربانیاں یہ ہے کہ ہر 2 سپاہی کے بعد ایک افسر اس کا شہید ہو جاتا ہے، ایک میجر ہے، کرنل ہے، کیپٹن ہے، یہ ہے وہ ہے، اتنی قربانیاں دے رہے ہیں، جو کچھ کر رہے ہیں، یہ تمام کی تمام، لیکن جب موقع آ جاتا ہے ان کو دیوار کے ساتھ ذرا تھوڑا سا دھکا دینے کا، وہ موقع ہر ایک پر دوڑ لگاتا ہے کہ جی اللہ کریں. کچھ انڈیویجولز کے ایسے اقدامات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے سب پہ ہی آتی ہے. میں کم از کم جنرل صاحب کا ایک اپنا ذاتی خیال ہو سکتا ہے، لیکن میری جو پارٹی کا میں موقف جو ہے اس وقت میں اپنی صرف آپ کو ایک چھوٹی سی ایک جملے کے اوپر میں بات کروں گی کہ ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سب اداروں کا جو احترام کرتی ہے اور ہمیشہ جو ہے اپنے پیرامیٹرز کے اندر چلتی ہے. فوجی عدالتوں کا معاملہ ہے، کورم پورا نہ ہونے کی وجہ سے سینٹ میں، آپ خود بھی سینیٹر ہیں، 1 ہفتے کے لیے فوجی عدالتوں سے متعلق ترمیم مؤخر ہو گئی. کسی سرپرائز موو کے تحت یہ معاملہ کہیں لٹک تو نہیں جائے گا سینٹ میں؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ ابھی جنرل صاحب کی طرف اب یہ پوائنٹ جائے گا، میں کہنا نہیں چاہتی، لیکن یہ کیونکہ بل حکومت لے کر آ رہی تھی تو حکومت کا فرض بنتا تھا کہ وہ انشور کرتی پریزنس اپنے ممبرز کی بھی اور اتحادیوں کی بھی. تو انفارچونیٹلی شاید اتنا سیریس اس کو نہیں لیا گیا، اور چونکہ ایک تو یہ کہ وہ جو سینٹ کے اجلاس کا دورانیہ تھا وہ بھی بہت طویل پکڑ گیا. مطلب آپ سوچیں کہ یہ 3را ہفتہ تھا اس کا اس سینٹ کے اجلاس میں، اور چونکہ لوگوں کو اپنے گھروں کو بھی جانا ہوتا ہے، کچھ نے باہر ممالک کے دوروں پہ بھی جانا ہوتا ہے، کچھ کی اپنی کوئی نجی مصروفیات ہوتی ہیں. 2 ممبر کم تھے کورم پورا ہونے میں، اور 5 لوگ ایسے تھے جو حاضری لگا کے واپس بھی چلے گئے. تو بس میں یہی کہہ رہی ہوں کہ وہ تھوڑا سا غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا گیا. اگر نہ کیا جاتا تو یہ اس دن ہی ہو جاتا. جنرل صاحب آپ کے اتحادی جو ہیں ناراض ہیں اور آپ کے ممبرز بھی نہیں تھے. اتحادی مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے انہوں نے ابسٹین کیا قومی اسمبلی میں، جبکہ اچک سعید صاحب جو ہیں انہوں نے تو بالکل اس کے خلاف ووٹنگ کی. جی سب سے پہلے میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ حکومت کی کمپلشن نہیں تھا، یہ نیشنل کمپلشن تھی کہ اس معاملے کو طوالت دی جائے. کم از کم میں خود حاضر تھی. طوالت دی جائے یہ فوجی عدالتوں کو 2 سال، اور انہوں نے لا اینڈ آرڈر کو صحیح کرنے کے لیے، دہشت گردی کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے، اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں نے اتفاق کیا ہوا تھا. اس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، تحریک انصاف بھی ہے، اور جہاں تک ہماری اتحادیوں کا تعلق تھا، جمہوری حساب کتاب ہے، ڈسپینسیشن ہے، انہوں نے کھل کے اس کی مخالفت کی، اور وہ اسی مخالفت میں اسی طرح سے رہے. تو ان سے یہ ایکسپیکٹ کر لینا کہ وہ کیوں ان کے لوگ آئے اور چلے گئے، تو انہوں نے تو اس کے بارے میں کوئی ایسی بات انہوں نے چھوڑی نہیں تھی. کھل کے انہوں نے کہا تھا. محمود چکزئی نے اس کی مخالفت کی، اسی طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایبسٹین کیا. وہاں پر اس نے اس کی نیگیٹو خلاف مخالفت میں ووٹ نہیں دی، لیکن حق میں بھی انہوں نے نیشنل اسمبلی میں ووٹ نہیں دیا. تو ایک ہمارے پارٹی کا صرف ایک ممبر مسنگ تھا، اور ہم تو یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ نیشنل ریکوائرمنٹ ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. پیپلز پارٹی کا اگر کوئی آدمی مسنگ تھا تو وہ بھی آ جائیں گے، تحریک انصاف کا کوئی مسنگ تھا تو وہ بھی آ جائیں گے. نہیں پڑے گی اس کی جنرل صاحب، کسی قسم کا مسئلہ مجھے نظر نہیں آ رہا اس میں، کسی قسم کا کوئی اگر کوئی پرابلم آ جاتا ہے، میں عرض یہ کر رہا ہوں، اگر کوئی پرابلم آ جاتا ہے تو جوائنٹ سیشن ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ آپ کچھ کہنا چاہیے؟ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی، اسی لیے ہمارے جو 9 نکات تھے اس میں ایک ڈیمانڈ یہ بھی تھی کہ اس کو 1 سال کی ایکسٹینشن دی جائے، کیونکہ آنے والی جو نئی پارلیمنٹ ہے یہ تو شاید پھر 1 سال کا دورانیہ ان کا جو ہے اتنا دورانیہ ہوتا تو بہتر ہوتا. ٹھیک ہے، ہمارے شو کا وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ آپ دونوں موضوع میں شو میں جوائن کریں گے. ناظرین آج کے شو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.